अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज हम आपसे जो ख़बर शेयर करने जा रहे हैं और तजज़िया पेश कर रहे हैं वो पाकिस्तान की सियासत के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट ख़बर है। ख़बर यह है कि इमरान खान की सरकार बारहा कोशिशें कर रही है और लगातार कोशिशें कर रही है किसी तरीके से साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब को वापस बुलाया जाए। नवाज़ शरीफ साहब को इनकी हुकूमत ने इजाज़त दी सेहत के ग्राउंड पे कि वो लंदन चले जाएं, इलाज करवाएं। वहाँ उनका इलाज अभी पूरा नहीं हुआ है और उनकी मुख्तलिफ़ वक्तों पे तस्वीरें आती रहती हैं। वो तस्वीरें इनका पीटीआई हुकूमत के लिए चेड़ बन जाती हैं ना, वो उनका मुँह चिढ़ाती हैं। उस पर वो बिफर जाते हैं कि इमरान खान खुद कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब सेहतियाब है, यहाँ क्यों नहीं आ रहे हैं, उसको जेल भेजूँगा, और इस किस्म की धमकियाँ भी देते रहते हैं। लेकिन उस सिलसिले में ये जो बरतानिया के साथ और दूसरे इदारों के साथ जो मुआहदा करना चाह रहे हैं, हवालगी का मुआहदा, उस हवालगी के मुआहदे के सिलसिले में लगातार एक नहीं दो नहीं कई मरतबा जिसको कहते हैं ना मुंह की खानी पड़ी है पीटीआई की हुकूमत को। और एक जो ताज़ा तरीन मुंह की खानी पड़ी है वो हुई है एक दिन पहले, जब बरतानवी हाई कमिश्नर से वज़ीर दाखिला शेख रशीद मिले तो उनको जो खरी खरी उन्होंने सुनाई है और जो मुआहदे के सिलसिले में ये जो हवालगी का मुआहदा जिसको एक्स्ट्राडिशन टीटी कहते हैं उस सिलसिले में, तो उसके बाद तो इनके हाँ शर्मिंदगी का माहौल है और मायूसी का माहौल है। गो कि उन्होंने सरकारी तर्जुमानों और भूमपुओं और सरकारी ख़बरों के वसीले ये तासुर देने की कोशिश की है कि ये मुआहदा हो जाएगा, लेकिन अब तक इसकी सूरत हाल जो है कुछ और कहानी बता रहा है। वो कहानी मैं आपसे शेयर करता हूँ, लेकिन पहले आप ये चैनल शेयर कर ले, सब्सक्राइब कर ले, वीलॉग शेयर करें, उसको देखें, पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो नाज़रीन, ख़बर यह है कि नवाज़ शरीफ साहब को इमरान खान की हुकूमत ने ही उनकी सेहत के बुनियाद पर बाहर भेजा था। सितंबर में 2019 में वो गए थे बाहर और वो कुछ मखसूस वक्त के लिए उन्होंने इजाज़त दी थी, लेकिन वो मखसूस वक्त था मशरूत इलाज के साथ। नवाज़ शरीफ साहब कहते हैं कि उनका इलाज नहीं हुआ है और उनकी सेहत काफ़ी ठीक नहीं है। नवाज़ शरीफ वहाँ से जो अपनी पॉलिटिक्स चला रहे हैं वो अमूमन वीडियो लिंक्स की पॉलिटिक्स होती है। वो जब बात करते हैं तो वो काफ़ी असरात जो होते हैं उनकी सेहत के नज़र भी आते हैं कि सेहत कैसी है उनकी। तो उसके बाद इन्होंने बरतानवी हुकूमत को ख़त लिखा था, इंटरपोल को ख़त लिखा था, बहुत सारे सरकारी इदारों को ख़त लिखा था और ये इन्होंने कहा था कि अब इस महीने में वो 16 तारीख़ है गालिबन, वो कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब का पासपोर्ट भी एक्सपायर होगा तो हम उनको पासपोर्ट ऐलान ये है कि नहीं देंगे। लेकिन फिर आखिरी वक्तों में जो ख़बरें आ रही है कि हुकूमत के लिए पासपोर्ट रोकना बड़ा मसला हो गया है और वो गालिबन ये फ़ैसला न कर सके। वक्ती तौर पर शायद ये फ़ैसला हो कि फौरी तौर पर उसको पासपोर्ट रिलीज़ न किया जाए और पासपोर्ट न मिलने की सूरत में नवाज़ शरीफ की सेहत पे कोई लंबा असर नहीं पड़ेगा, कोई बड़ा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो अभी इधर आना नहीं चाहते हैं। बरतानिया में वो बैठे हुए हैं और वहाँ वो अबूरी उनकी एक्सटेंशन वहाँ बरतानवी हुकूमत कर भी देती है, कर रही है। लेकिन यहाँ जो सूरत हाल बनेगी और फिर जो नवाज़ शरीफ साहब 3 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो कोई ऐसे लावारिस यतीम आदमी तो है नहीं, उनके कनेक्शंस, उनकी लॉबीज़ यहाँ मौजूद हैं और फिर वो जो अपना काम दिखाएंगी तो इमरान खान साहब को बड़ी मुश्किल पड़ जाएगी। तो उस वजह से ये हो रहा है कि ये कोशिश कर रहे हैं लगातार किसी तरीके से बरतानिया से जो मुजरमों की हवालगी का मुआहदा है जिसको एक्स्ट्राडिशन टीटी कहते हैं वो हो जाए। इस सिलसिले में काफ़ी मन्नतें तरले चल रहे थे, लेकिन वो उसमें कोई कामयाबी नहीं हो रही थी। गुज़श्ता दिनों भी ये हुआ, इस्लामाबाद में हमारे जो वज़ीर दाखिला साहब हैं शेख रशीद साहब, वो ही इसी नवाज़ शरीफ के मामले पे वो ही बोलते रहते हैं। वो बरतानवी हाई कमिश्नर से मिले हैं और बरतानवी हाई कमिश्नर सर क्रिस्टियन टर्नर हैं, वो उनसे मुलाकात उनकी हुई है और उस मुलाकात की अंदर की कहानी जो है
وہ یہ ہے کہ شیخ رشید صاحب نے یہ گزارش کی اپنے سابق آقا برطانیہ کے ہائی کمشنر کو کہ مہربانی، ہماری بڑی خدمات ہیں آپ کے لیے، مہربانی کر کے آپ ایکسٹراڈیشن ٹی جو ہے پاکستان کے ساتھ سائن کریں، کیونکہ سبب یہی ہے کہ ہمیں نواز شریف کو واپس لانا ہے۔ وہ پی ٹی آئی کی کہانی یہ تھی کہ انہوں نے واپس لانے کی کہانیاں اعلان کیا تھا الطاف حسین کو واپس لانے کا، لیکن اس کو تو واپس نہیں لائے۔ الطاف حسین کے ساتھ تو اس کے جو لیفٹ رائٹ تھے ان کے ساتھ تو وہ اکٹھے مل کے حکومت چلا رہے ہیں، اور وہی اس کے وفادار جو ہے اب تک الطاف کے کنیکشن میں بھی ہیں۔ اور خود اس وقت جو خبر ہے الطاف حسین کی کہ وہ اس کی طبیعت بہت خراب ہے، وہ آئی سی یو میں ہیں اور کورونا کے پیشنٹ ہیں، اور وہ بہت سارے، وہ تو معاملہ الگ ہے، تو اس کو الطاف حسین کا حشر، کیونکہ اس کے اوپر کئی معاملات ہیں تو پتہ نہیں کیا اس کا قدرت حشر کرنی ہے۔ نواز شریف صاحب کو لانے کے لیے ان کی جو گزارش تھی وہ انہوں نے سنی، برطانوی ہائی کمشنر نے، اور انہوں نے موضوع بدلا اور انہوں نے کہا کرونا بڑا مسئلہ ہے اور کرونا پہ آپ نے بڑا کام کیا ہے، پاکستان کی حکومت نے، اس پہ کے لیے لڑائی چلنی چاہیے۔ برطانیہ کا دکھڑا انہوں نے شیئر کیا کہ برطانیہ میں تو کرونا نے تباہ کاریاں مچا دی ہیں، پاکستان میں یہ نقصان اللہ کے فضل سے کم ہوا ہے۔ پھر شیخ رشید صاحب نے گزارش کی کہ وہ ہمارا ایکسپیڈیشن کا مسئلہ، بالآخر برطانوی کمشنر کو وہ بات ڈائریکٹلی کہنی پڑی، سیدھی سادھی کہنی پڑی کہ برطانیہ کسی ایسے ملک کے ساتھ ایکسٹراڈیشن ٹی کرنے میں دلچسپی ابھی نہیں رکھتا جہاں بارہا مارشل لا لگتے ہوں اور جہاں ہائیبرڈ رجیمز ہوں۔ اب یہ بہت بڑا امبریسمنٹ ہے ایک حکومت کے لیے، وہ منتیں کر رہے ہیں۔ 6 مہینے ہو گئے انہوں نے خط لکھے تھے، 6 مہینے تو نہیں، میرا خیال ہے دسمبر میں خط لکھے تھے، اس سے پہلے نومبر میں بھی انہوں نے ریمائنڈ کروایا تھا، تو یہ لگاتار کوشش کر رہے تھے اور ان کو امید یہ تھی کہ ایکسٹراڈیشن ہو جائے گی اور پھر ہم نواز شریف کو پکڑ کے لائیں گے، جیل میں ڈالیں گے۔ یہ ساری گفتگو عمران خان کرتے رہے ہیں، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ انہوں نے سیدھا کہہ دیا ہے کہ بھائی آپ کے ہاں تو مارشل لا بار بار لگتے رہتے ہیں، مارشل لا آتے ہیں تو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے، جو جوڈیشل پروسیس ہے وہ ڈیو نہیں ہوتا، ڈیو پروسیس نہیں ہوتا، اس لیے کسی شہری کو یہ معاملہ اس قسم کے حالات میں چھوڑا نہیں جا سکتا۔ ایک عبوری نظام موجود ہے، وہ بھی برطانیہ اور پاکستان کے بیچ میں ہے، وہ بھی ایک مرتبہ استعمال ہوا ہے۔ یہ جو ابھی پنجاب میں ہمارے گورنر صاحب ہیں چودھری غلام سرور صاحب، انہوں نے ایک بندہ برطانیہ میں قتل ہوا تھا، اس کے ملزم یہاں پاکستان بھاگ کے آ گئے تھے، تو یہاں سے ایک عبوری انتظام جو ہوتا ہے ایکسٹراڈیشن کا، عبوری انتظام، اس کے تحت پاکستان سے بندے گرفتار کر کے ادھر دیے گئے تھے۔ یہ ویسے وفادار تو ہے نا اس قسم کے لوگوں کے، تو وہ تو معاملہ ہوا تھا، لیکن ایسا انتظام بھی نواز شریف کے سلسلے میں نہیں ہو رہا ہے، تو بڑی شرمندگی ہو رہی ہے حکومت میں، ایک خفتگی ہے کہ ان کی خواہش تو ہے کہ آج ہی نواز شریف کو بلایا جائے اور جیل میں ڈالا جائے، لیکن ان کے ہاتھ پاؤں لگ نہیں رہے ہیں۔ حکومت میں یہ لوگ ہیں اور انفلوئنس نواز شریف کا زیادہ نظر آتا ہے، اس لیے ایک بڑی شرمندگی ہے اور عمران خان کی حکومت مشکلات میں پڑی ہوئی ہے، اور یہ بہرحال ایک عمران خان کی حکومت کی بہت بڑی ناکامی وہ خود محسوس کر رہے ہیں کہ اگر وہ ان کے دور میں یہاں سے ان کی حکومت سے ان کو کھائے، تو یہ بات رہ جا رہی ہے کہ ان کی حکومت، ان کی وزارت صحت، ان کے مشیران نے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب کو باہر بھیجا جائے، وہ باہر گئے ہیں، اس کے بعد ان کو خیال آیا کہ نہیں یہ غلط کام ہو گیا ہے، اب واپس آنا ہے، لیکن اب وہ کچھ کر نہیں سکتے، اس لیے وہ پریشانی، پشیمانی اور شرمندگی میں ہاتھ ہی مل رہے ہیں۔ گفتگو میں اجازت، اللہ حافظ۔